वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से हैं। नाज़रीन, एज़ यू नो माय नेम इज़ माहिन चौधरी। मैं आपके लिए आज इंग्लिश सेंटेंसेस विद उर्दू ट्रांसलेशन लेकर आ गई हूँ जो हमारी डेली लाइफ में यूज़ होते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो काइंडली सब्सक्राइब माय चैनल, प्रेस बेल आइकन एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप डेली लाइफ में रोज़ाना सुनेंगे रिपीट करके और रिपीट करेंगे, रिवाइज़ करेंगे तो ये आपको हेल्प करेंगे अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्हाट डिड यू से? क्या कहा तुमने? व्हाट डिड यू से? क्या कहा तुमने? डिड आई गेट यू राइट? क्या मैं आपको सही समझा? डिड आई गेट यू राइट? क्या मैं आपको सही समझा? डोंट टेक इट योर हार्ट, इसे दिल पर मत लो। डोंट टेक इट योर हार्ट, इसे दिल पर मत लो। आई एम इन ट्रबल, मैं परेशानी में हूँ। आई एम इन ट्रबल, मैं परेशानी में हूँ। आई हैव गॉट हर्ट, मुझे चोट लग गई है। आई हैव गॉट हर्ट, मुझे चोट लग गई है। योर माउथ स्टिंग्स, मुँह से बदबू आ रही है। योर माउथ स्टिंग्स, मुँह से बदबू आ रही है। प्लीज़ कीप क्वाइट, चुप रहिए। रियली, सचमुच, वाकई। व्हाट अ बॉदर, क्या परेशानी है। व्हाट अ बॉदर, क्या परेशानी है। टच वुड, कहीं नज़र ना लगे। व्हाट एन आइडिया, क्या बड़ी सोच है। व्हाट एन आइडिया, क्या बड़ी सोच है। वाई नॉट, क्यों नहीं। हैंड हिम ओवर, ये उसके हाथ में थमा देना। आई माइट डू दैट, मैं शायद ये करूं। आई माइट डू दैट, मैं शायद ये करूं। नो नो, नॉट येट, नहीं अभी नहीं। नो नॉट येट, नहीं अभी नहीं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड, तो चलिए शुरू करते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड, तो चलिए शुरू करते हैं। आई एम अ कोकोहेलिक, मैं चॉकलेट की बड़ी शौकीन हूँ। आई नो अ बिट अबाउट इट, मुझे उस बारे में थोड़ा पता है। आई नो अ बिट अबाउट इट, मुझे उस बारे में थोड़ा पता है। लुक इट अप ऑन द इंटरनेट, इंटरनेट पर तलाश करो। लुक इट अप ऑन द इंटरनेट, इंटरनेट पर तलाश करो। डोंट शिर्क वर्क, काम से जी मत चुराओ। डोंट स्पिट ऑन द फ्लोर, फर्श पर मत थूको। डोंट स्पिट ऑन द फ्लोर, फर्श पर मत थूको। ही केम इन टू माई बेडरूम, वो मेरे ख्वाबगाह में आया। ही केम इन टू माई बेडरूम, वो मेरे ख्वाबगाह में आया। अटोन फॉर योर सिंस, अपने गुनाहों से तौबा कर। यूज़ योर विट, होश से काम लो। हु इज़ ही टू यू, वो तुम्हारा क्या लगता है। हु इज़ ही टू यू, वो तुम्हारा क्या लगता है। यूज़ योर विट, होश से काम लो। यूज़ योर विट, होश से काम लो। आई टेक माई वर्ड्स बैक, मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ। आई टेक माई वर्ड्स बैक, मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ। यू कैन स्पीक इंग्लिश, कांट यू, तुम इंग्लिश बोल सकते हो, नहीं बोल सकते क्या। यू कैन स्पीक इंग्लिश, कांट यू, तुम इंग्लिश बोल सकते हो, नहीं बोल सकते क्या। ही विल हैव टू हैव अकाउंट फॉर द मनी, ही विल हैव टू अकाउंट फॉर द मनी, अपने पैसे का हिसाब देना होगा। विल यू डू वन थिंग, एक काम करोगे। विल यू डू वन थिंग, एक काम करोगे। आई डिडंट मीन इट, मेरा ये मतलब नहीं था। आई डिडंट मीन इट, मेरा ये मतलब नहीं था। टीचर हैज़ नॉट कम येट, टीचर अभी नहीं आया। टीचर हैज़ नॉट कम येट, टीचर अभी नहीं आया। होल्ड फर्मली, मजबूती से पकड़ो। होल्ड फर्मली, मजबूती से पकड़ो। स्पीक वन एट अ टाइम, एक एक करके बोलो। स्पीक वन एट अ टाइम, एक एक करके बोलो। ही मे कम एनी टाइम, ही मे कम एनी टाइम, वो कभी भी आ सकता है, वो कभी भी आ सकता है। आई हैव गॉट एन अपसेट स्टमक, मेरा पेट खराब है। योर नोज इज़ रनिंग, तुम्हारी नाक बह रही है। योर नोज इज़ रनिंग, तुम्हारी नाक बह रही है। थ्रेड द नीडल, सुई में धागा डालो। थ्रेड द नीडल, सुई में धागा डालो। आई एम गोइंग टू द फ्ली मार्केट, मैं लंडा बाज़ार जा रहा हूँ। आई एम गोइंग टू द फ्ली मार्केट, मैं लंडा बाज़ार जा रहा हूँ। यू आर सच अ ग्लूटन, तुम बड़े ही पेटू हो। यू आर सच अ ग्लूटन, तुम बड़े ही पेटू हो। डोंट ट्राई माई पेशेंस, मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो। डोंट ट्राई माई पेशेंस, मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो। लुक मेक बेड अवर हेयर, देखो यहाँ बिस्तरा लगा दो। लुक मेक बेड अवर हेयर, देखो यहाँ बिस्तरा लगा दो। हैंग ऑन अ मिनट, एक मिनट रुको ज़रा।
ہینگ آن اے منٹ، 1 منٹ رکو ذرا. I have nothing to do with this، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. I have nothing to do with this، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. Wall have ears، دیواروں کے کان ہوتے ہیں. Nobody was home، گھر پہ کوئی نہیں تھا. Wring the cloth، کپڑے نچوڑ دو. Wring the cloth، کپڑے نچوڑ دو. Wait outside، باہر انتظار کرو. Wait outside، باہر انتظار کرو. Speak your mind، اپنے دل کی بات کہو. Speak your mind، اپنے دل کی بات کہو. Just taste it، چکھ کر دیکھو. Just taste it، چکھ کر دیکھو. She is so skeptical، She is so skeptical، وہ بہت شکی ہے. Keep sitting، بیٹھے رہیے. Keep sitting، بیٹھے رہیے. Fix that، اسے ٹھیک کرو. Say something، کچھ بولو. Say something، کچھ بولو. I am about to leave، میں نکلنے والا ہوں. I am about to leave، میں نکلنے والا ہوں. Say that again، وہ پھر سے کہو. Say that again، وہ پھر سے کہو. Where to go، کہاں جانا ہے. Where to go، کہاں جانا ہے. Find the solution، حل ڈھونڈو. Find the solution، حل ڈھونڈو. Don't tell others، دوسروں کو مت بتانا. Don't tell others، دوسروں کو مت بتانا. He is free from cares، وہ فکر سے آزاد ہے. He is free from cares، وہ فکر سے آزاد ہے. I just know him by name، میں صرف اسے نام سے جانتا ہوں. I just know him by name، میں صرف اسے نام سے جانتا ہوں. It takes two to make quarrel، تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. It takes two to make quarrel، تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. Barking dogs seldom bite، جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں. Barking dogs seldom bite، جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں. One lie leads to another، جھوٹ کی انتہا نہیں. جھوٹ کی انتہا نہیں. Familiarity breeds contempt، قدر کھو دیتا ہے روز کا آنا جانا. Familiarity breeds contempt، قدر کھو دیتا ہے روز کا آنا جانا. Don't shirk work، کام سے جی مت چراؤ. Don't shirk work، کام سے جی مت چراؤ. What does it make difference، اس سے کیا فرق پڑتا ہے. What does it make difference، اس سے کیا فرق پڑتا ہے. He was once my friend، وہ کبھی میرا دوست تھا. He was once my friend، وہ کبھی میرا دوست تھا. He is punctual to the minute، وہ ایک ایک منٹ کا پابند ہے. He is punctual to the minute، وہ ایک ایک منٹ کا پابند ہے. How time flies، وقت کتنی تیزی سے گزرتا ہے. How time flies، وقت کتنی تیزی سے گزرتا ہے. Keep it to yourself، اپنے تک ہی رکھنا. Keep it to yourself، اپنے تک ہی رکھنا. Don't put a hex on me، مجھ پر بری نظر مت ڈالو. Don't put a hex on me، مجھ پر بری نظر مت ڈالو. How do I know، مجھے کیسے پتا. How do I know، مجھے کیسے پتا. Shall we go now، کیا اب ہم چلیں. Shall we go now، کیا اب ہم چلیں. Hand him over، یہ اس کے ہاتھ میں تھما دینا. Hand him over، یہ اس کے ہاتھ میں تھما دینا. جو دل کرتا ہے کرو. Suit yourself، جو دل کرتا ہے کرو. Show him out، اسے باہر کا رستہ دکھاؤ. Show him out، اسے باہر کا رستہ دکھاؤ. I didn't recognize you، میں نے آپ کو نہیں پہچانا. I didn't recognize you، میں نے آپ کو نہیں پہچانا. How do you do that، تم یہ کیسے کر لیتے ہو. How do you do that، تم یہ کیسے کر لیتے ہو. You are such a dark horse، بڑے چھپے رستم ہو. You are such a dark horse، تم بڑے چھپے رستم ہو. What do you think، what should I do، کیا خیال ہے مجھے کیا کرنا چاہیے. What do you think، what should I do، کیا خیال ہے مجھے کیا کرنا چاہیے. Stop tickling me، گدگدی کرنا بند کرو. Stop tickling me، گدگدی کرنا بند کرو. Such a moocher you are، بڑے ہی مفت خور ہو. Wring the clothes، کپڑے نچوڑ دو. Wait outside، باہر انتظار کرو. Wait outside، باہر انتظار کرو. Speak your mind، اپنے دل کی بات کہو. Speak your mind، اپنے دل کی بات کہو. You are such a glutton، تم بڑے ہی پیٹو ہو. You are such a glutton، تم بڑے ہی پیٹو ہو. Speak your mind، اپنے دل کی بات کہو. Speak your mind، اپنے دل کی بات کہو. Wait outside، باہر انتظار کرو. You had better get the hell out of here، بہتر ہوگا تم یہاں سے چلتے بنو. You had better get the hell out of here، بہتر ہوگا تم یہاں سے چلتے بنو. I will go if you go، تم جاؤ گے تو میں بھی جاؤں گا. I will go if you go، تم جاؤ گے تو میں بھی جاؤں گا. Enough talk، let's go now، بہت باتیں ہو گئیں اب چلو. Enough talk، let's go now، بہت باتیں ہو گئیں اب چلو.
Who will have a go? کون شروع کرے گا؟ Who will have a go? کون شروع کرے گا؟ We have lost out way. ہم راستہ بھول گئے ہیں. We have lost out way. ہم راستہ بھول گئے ہیں. I have no objection to this. مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں. I have no objection to this. مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں. Don't pluck flowers. پھول مت توڑو. Don't pluck flowers. پھول مت توڑو. It doesn't bother me any. مجھے اس سے ذرا بھی مسئلہ نہیں. It doesn't bother me any. مجھے اس سے ذرا بھی مسئلہ نہیں. I am under debt. مجھ پر قرضہ ہے. I am under debt. مجھ پر قرضہ ہے. It was done by me. یہ مجھ سے ہوا. It was done by me. یہ مجھ سے ہوا. I am afraid I am late. مجھے افسوس ہے میں لیٹ ہوں. I am afraid I am late. مجھے افسوس ہے میں لیٹ ہوں. He has put a spell on احسن. اس نے احسن پر جادو کر دیا ہے. He is just sacrificial lamb. وہ صرف بلی کا بکرا ہے. I am not sure yet. میں ابھی تک نہیں جانتا. I am not sure yet. میں ابھی نہیں جانتا. He is an apple of my eye. وہ میری آنکھ کا تارا ہے. He is an apple of my eye. وہ میری آنکھ کا تارا ہے. Every ass love his bray. ہر گدھے کو اپنی آواز سریلی لگتی ہے. I really mean it. میرا واقعی یہی مطلب ہے. This matter is still under consideration. یہ معاملہ ابھی زیر غور ہے. This matter is still under consideration. یہ معاملہ ابھی زیر غور ہے. I call a spade a spade. میں بالکل صاف صاف بولتا ہوں. What if you were a president? کیا ہوتا اگر تم صدر ہوتے؟ What if you were a president? کیا ہوتا اگر تم صدر ہوتے؟ I am to go now. مجھے اب بھی جانا ہے. I am to go now. مجھے اب جانا ہے. What if you were a president? کیا ہوتا اگر تم صدر ہوتے؟ I call a spade a spade. میں بالکل صاف صاف بولتا ہوں. I really mean it. میرا واقعی یہی مطلب ہے. Every ass love his bray. ہر گدھے کو اپنی آواز سریلی لگتی ہے. I am not sure yet. میں ابھی نہیں جانتا. میں ابھی نہیں جانتا.